अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं शाहिद हुसैन। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पे देख रहे हैं। इस वीडियो में कुछ और नहीं बल्कि आज आपके सामने एक दर्दनाक खौफनाक स्टोरी रखनी है कि कराची में एक नौजवान ने अपने बच्चों समेत बीवी समेत हमला कर दिया और पूरा का पूरा घराना तहस नहस हो गया। वजह क्या ठहरी, उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। क्यों आखिर मजबूर हुआ कि उसने अपनी जिंदगी का खात्मा का फैसला किया? क्यों ऐसा हुआ कि उसने अपने साथ बच्चों को भी मारने का फैसला किया? ये सारी तफसीलात जो है आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा और साथ ही साथ कुछ और डिटेल भी हैं। अमूमी तौर पर हमारी जब मुख्तलिफ अदालतों में मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ हुकूमतों के जब सियासी मंशूर हों या हुकूमतें कायम हो चुकी हों, तो फिर अमूमी तौर पर हमें मुख्तलिफ इदारों की तरफ से या मुख्तलिफ अफराद की जानब से ब्यूरोक्रेसी की तरफ से बड़े बड़े दावे सामने आते हैं कि बेरोजगारी अलाउंसेस दिए जाते हैं, मजबूर और बेसहारा खवातीन को फंड्स फराहम किए जाते हैं, उनका घर और उनका चूल्हा जलाने के लिए, उनकी दाद रसी के लिए मुख्तलिफ जो है वो हुकूमती सतह पर न सिर्फ इकदाम किए जाते हैं बल्कि उनको अमली जामा भी पहनाया जाता है। लेकिन बुनियादी तौर पर जब हम माशरे में नजर डालते हैं तो नित जो है वो आए रोज यानी कि इस तरह के वाकयात सामने आते हैं, और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये होती है कि एक मर्द ने बेरोजगारी से तंग आकर खुदकुशी की, कर्जे से तंग आकर खुद और अपने बच्चों का खात्मे का फैसला किया, या फिर किसी खातून ने जो है वो अपने बच्चों समेत नहर में छलांग लगा दी, दरिया में छलांग लगा दी या जहर खा लिया। इस तरह की वारदातें आए रोज आप गूगल करें, यूट्यूब करें, आपको इस तरह की चीजें सामने आएंगी। लेकिन जो दावे होते हैं वो दावे न जाने कब उनको अमली जामा पहनाया जाएगा, फिल वक्त उसके बारे में नहीं कहा जा सकता। आज भी अगर देखें तो दावा किया जाता है कि हम एजुकेशन का अलग अलाउंस देंगे, स्कूल और कॉलेजेस का अलग अलाउंस देंगे, बेरोजगारी और बुजुर्गों और इसके अलावा जो नौजवान है पढ़े लिखे उनको अलग जो है वो उनको उनका रोजगार या उनका घर चलाने के लिए उनकी रोजमर्रा की जिंदगी के जो मराहल है वो पूरे करने के लिए हम जो है वो इकदाम कर रहे हैं। लेकिन बुनियादी तौर पर जब ये चीजों पर नजर डालते हैं कि हुकूमत की तरफ से जो दावा किया गया था वो सिर्फ और सिर्फ स्टंट था, सियासत थी, अमली तौर पर जो है उन जो मुस्तहिक लोग हैं, जो अवाम है, चाहे वो किसी भी सूबे शहर इलाके से ताल्लुक रखते हों, वहां पर जो है वो उन तक नहीं पहुंचता। अक्सर ये भी तासुर आता है कि जी कराची ऐसा शहर है कि कराची जैसे शहर में जो है वो कोई शायद ही भूखा सोता हो। कराची में अगर कराची वालों को पता चल जाए कि सैलाब आ गया है मुल्क के किसी हिस्से में, मुल्क के किसी शहर में, या कोई ऐसी वबा फैल चुकी है, कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो चुकी है जहां वहां के मकीनों को मुश्किलात का सामना है, तो कराची में न सिर्फ टनों बल्कि ट्रकों और कहते हैं कि कंटेनर के हिसाब से यहाँ से जो है वो ना सिर्फ जरूरियात जिंदगी की चीजें भेजी जाती हैं बल्कि अद्वियात और दीगर चीजें भी यहाँ से भेजी जाती हैं। लेकिन रोजाना कहीं ना कहीं आपको ये भी कराची से ही खबरें सुनने को मिलती होंगी कि कराची में जो है वो इस तरह के वाकयात हो गए। आज जो खबर सामने आई है वो इंतहाई अफसोसनाक है। इब्तदा में जो बताया गया पुलिस की तरफ से या मुख्तलिफ सोर्सेज की तरफ से बताया गया कि जी ये थाना एयरपोर्ट है, थाना एयरपोर्ट की हदूद में एक शहरी ने जिसकी उम्र तकरीबन 40 साल है, उसने अपनी जिंदगी का खात्मा किया और साथ ही साथ अपने 3 बच्चों और बीवी को भी दुनिया से रुखसत किया, चलता किया, और उसके बाद फिर खुद को जो है वो खुद की जिंदगी का भी खात्मा कर लिया। पहले जो इब्तदा में खबर सामने आई थी उसमें बताया गया कि जो मुतवफी है उन्होंने बीवी बच्चों को जहर दिया और खुद को फंदा लगाया, और इस तरह खुदकशी से पहले जो है उन्होंने एक खत भी लिखा, और जो रेस्क्यू इदारे उनको जो लाशों की इतला मिली तो उसके बाद फिर वो टीमें सारी मौके पर पहुंची तो पता चला कि जी बच्चों को दूध में जहर देकर कत्ल किया गया और बच्चों के मुंह से फीडर लगी, जो फीडर्स हैं वो भी लगे हुए थे। उसके बाद फिर मुतवफी की जो ससुराल है वो भी इसी बिल्डिंग में रहते थे और उसके घर के सामने वाले फ्लैट में जो वो तमाम रिहायश पजीर थे। मियाँ बीवी और 3 बच्चों को कत्ल करने वाला जो शहरी था वो अपने बिरादर निस्बती के फ्लैट में रहता था। इसका नाम एहसन रजा रिजवी जो है वो बताया जाता है। फिर पुलिस ने भी छानबीन की और उसमें कहा कि जी फलकनाज अपार्टमेंट है जो कि बिल्कुल एयरपोर्ट के सामने आप जब निकलते हैं तो बिल्कुल सबके सामने जब शारा फैसल पे आते हैं तो जो सबसे बड़ा फ्लैट नजर आता है उसका नाम फलकनाज अपार्टमेंट ही है। वहां से जो है वो 5 लाशें बरामद हुई और उसके बाद फिर पुलिस का कहना है कि एहसन रजा रजवी जो है नामी शख्स ने अपनी बीवी निदा और इसके अलावा 3 बच्चों जिसमें जिब्राइल, मिकाइल और बच्ची का नाम था उम्मे हानी
اس کو قتل کیا. اس کے بعد پھر اس نے خودکشی کی اور اس کے بعد پھر پولیس موقع پہ پہنچی, چھان بین کی تو پتا چلا کہ جی یہ زہر دودھ میں ملا کر نہیں دیا گیا تھا بچوں کو, بلکہ اس مرد نے سید احسن رضا رضوی نے بیوی کو 3 بچوں کو, جس میں جن کی عمریں جو ہے بیوی کی 39 سال ہے اور بڑے بچے کی 6 سال, پھر 5 سال, پھر 4 سال, ان کو جو ہے وہ کیا کہتے ہیں گولیاں ماری. گولی مارنے کے بعد 40 سالہ احسن رضا رضوی جو ہے اس نے خود کو جو ہے وہ گولی مار کر ختم کر دیا, اپنی زندگی کا خاتمہ کر لیا. پولیس نے لاشیں میں تحویل میں لے لی ہے, مزید انویسٹیگیشن اور تحقیقات کا معاملہ جاری ہے اور مزید کہا جا رہا ہے کہ جی چھان بین کی جائے گی اور اس کی وجہ جانی جائے گی. لیکن بنیادی طور پر جو چیزیں سامنے آئی ہیں کہ اس کے پاس رہائش نہیں تھی, اس کے پاس گھر نہیں تھا, اس کے پاس روزگار نہیں تھی, اس کے بعد بچوں کو ایون کے کھانے پینے کی چیزیں, دودھ فراہم کرنے کے لیے بھی چیزیں نہیں تھی. پولیس کا یہ دعویٰ ہے اس نے اس لیے بے روزگاری سے تنگ آ کر جو ہے اس 5 کی یعنی کہ پورے کے پورے گھرانے کی زندگی کا خاتمہ کیا. اچھا, چونکہ ہم باہر روز دیکھتے ہیں کہ جن کو نوازا جا رہا ہے کسی بھی طرح, وہ لوٹ گھسوٹ ہے, ماردھار ہے یا کچھ اور ہے, تو انت نوازا جا رہا ہے. وہ اس نوازنے کو بھی کہتے ہیں جی اللہ کی طرف سے ان کو بے مثال یا بے شمار نوازشیں کی جا رہی ہیں, تو اس لیے ان کو بے حساب دیا جا رہا ہے. تو اس کا حساب کتاب نہیں کرنا چاہیے اور نہ ہی ہم سے کوئی پوچھ سکتا ہے. لیکن ایک غریب آدمی, ایک بے روزگار آدمی جس کو کہیں سے بھی کوئی آسرا نہیں, اور حکومتوں کی طرف سے جب دعویٰ بھی کیا جاتا ہے کہ ہم ان کو ان کے مختلف الاؤنسز کے نام پہ, ان کو ان کا گھر چلانے کے نام پہ, ان کو بے روزگاری کے نام پہ مختلف قسم کے جو ہے ان کو فنڈز فراہم کرتے ہیں, لیکن وہ ان تک نہیں پہنچتے. لیکن پہنچتے کہاں ہیں ذرا یہ آپ سنیے, پھر بتاتا ہوں, آپ یقیناً آواز پہچان جائیں گے. یہ ہمارے ایک بہت ہی بڑی پارٹی کے اور مایہ ناز مولانا بھی ہے اور مایہ ناز سیاستدان بھی ہیں. یہ آپ سنیں گے تو آپ کو حیرانی ہوگی کہ یہ معاملہ ہے کیا, وہ کیوں ان سے سوال کیا گیا, اس کا جواب انہوں نے دینے کے بجائے کیا بات کی ہے. لیکن آپ کے ماشاءاللہ بہت سے گھر ہیں, آپ کی جائیداد, آپ کی زمینیں وغیرہ. کوئی زمینیں نہیں. اچھا, تھوڑی زمین جو والد صاحب. تو ذریعہ معاش کیا ہے؟ ذریعہ معاش اللہ کی طرف سے غیبی مدد ہے. اچھا, اور میں بھی غیبی مدد کی دعا کر لوں پھر. اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب. آمین آمین آمین. اگر وہ بھی حساب دیتا ہے تو ہم کون ہوتے ہیں کہ اس کے بارے میں اس کے ساتھ حساب کریں ہم. لیکن آپ کی اب اندازہ لگائیں کہ ایسے لوگ جن کے پاس بے شمار گھر ہیں, جن کے پاس بے شمار جو ہے رہائشی اور گاڑیاں اور پتہ نہیں کیا کچھ ہے, تو وہ کہتے ہیں جب اللہ حساب کتاب بے حساب دیتا ہے تو پھر ہم کون ہیں حساب کتاب لگانے والے. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں اور یہ کہتے ہیں جی ہمیں اس طرح نوازا گیا ہے تو ہم نہیں اس کے ہم سے کوئی حساب کتاب نہ کریں. لیکن جن کو بنیادی طور پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے نوازشیں ہونی چاہیے, یا پھر جو لوگ رکاوٹیں بیچ میں بنتے ہیں کہ غریب غربا جن کا حق بنتا ہے کہ ان کو اگر وہ بے روزگار ہیں, اگر ان کو کوئی بیماری لاحق ہے, اگر ان کو ضروریات ہیں تو ان کی پوری کی جانی چاہیے. ان کے لیے پتہ نہیں نہ جانے کون رکاوٹ بن جاتا ہے, کون ان تک نہیں پہنچنے دیتا, کون ان کے لیے مشکلات پیدا کرتا ہے, وہ آج تک شاید سمجھ نہیں آیا. آج یہ آپ نے خبر دیکھی, کل کچھ اور دیکھیں گے. اسی طرح یہ سلسلہ نہ جانے کب تک چلتا رہے گا, اور جن لوگوں کے پیٹ پھاڑ کر غریبوں تک پہنچانا چاہیے نہ جانے ان کو کب عقل آئے گی اور کب غریبوں کا بھلا ہوگا اس ملک میں. جب بچپن میں ہم سنتے تھے کہ اکثر ہمیں کہا جاتا تھا کہ جی فلاں حکومت میں یا فلاں حکومت کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا تھا, فلاں حکومت کی طرف سے غریبوں کی بے روزگار یا بے سہارا جو لوگ تھے ان کو سہارے کے لیے فنڈز دیے جاتے تھے, ماہوار ان کے لیے مقرر کیے جاتے تھے, ایون کے راشن کارڈ دیے جاتے تھے کہ کسی کا جو وہ ایسا نہ ہو کہ آج چولہا نہ جلے, تو لوگوں کو راشن بھی فراہم کیا جاتا تھا. نہ جانے اس کے بعد پھر یہ سلسلہ تھما تو آج تک تھما ہوا ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ اس جو محرومین ہیں, اللہ تعالیٰ ان تمام کو جو ہے وہ صبر جمیل ان کے خاندان کو عطا کرے اور ان کی جو درجات ہے وہ بلند کرے. دعا ہے اللہ تعالیٰ جو ہے اور کسی خاندان کو اس دکھ و صدمے سے محفوظ رکھے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.